अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आपको याद होगा कि हमने अपनी पिछली क्लास में फ़िअल मुज़ारे को शुरू किया था और वो हमारी पहली क्लास थी। और मुझे पता है कि शुरू में इस तरह की बातें सीखना, ख़ासकर जब हमने इस हवाले से कुछ भी ना सुना हो, मुश्किल होता है, इतना आसान नहीं होता। मैं समझ सकती हूँ कि बहुत सी बातें हो सकता है कल आपके ज़हन से गुज़र गई हों, इसलिए आज हम पहले गर्दानों से शुरू करेंगे। वैसे आज का हमारा मेन टॉपिक गर्दाने नहीं है। गर्दान किसे कहा जाता है? 1 से लेकर 14 सीगों को गर्दान कहा जाता है। यानी कि देखें, ये यरसुदु अकेला हो तो इसे हम सीगा कहेंगे, ये पहला सीगा है। लेकिन अगर हम इन पहले सीगों से ये 14 सीगे इन तमाम को लें तो ये एक गर्दान बनेगी, जिसमें मुतकल्लिम, हाजिर और गायब तमाम लोग आ जाएंगे। उसने किया, इसने किया, तुमने किया, मैंने किया। ठीक है, तो ये गर्दान है। आज हम इन गर्दानों की प्रैक्टिस करेंगे। दोबारा समझ लें कि हमारा जो आज का मेन मकसद है वो गर्दानी नहीं है। आज हमने फ़िअल मुज़ारे में फ़ाइल और मफ़ऊल को इस्तेमाल करना है, लेकिन उससे पहले हमें गर्दान ज़हन में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मुझे उम्मीद है कल आपको इतना तो पता चल गया होगा कि इसका तर्जमा कैसे करना है। बाकी जो ज़बान पर वो गर्दान चढ़ना या याद करना, ये हो सकता है अभी आपको नहीं हुआ हो, तो इसलिए आज हम इन तीनों गर्दानों को पढ़ेंगे। इन तीनों गर्दानों में से आप नोट करें कि ये फ़िअल, पहला जो फ़िअल है यरसुदू, इस पर स्वाद पर पेश है यरसुदू। दूसरा फ़िअल है यंजिलु, इस पर ज़ा पर ज़ेर है। तीसरा फ़िअल है यफ्तहु, इस पे ता पर ज़बर है। यानी कि वही बात जैसे हमने फ़िअल माजी में पढ़ा था कि आइन कलमा पे की जो हरकत है वो बदलती रहती है। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, फ़अल आइन की ज़बर के साथ, फ़ईल आइन की ज़ेर के साथ, और फ़ऊल आइन के पेश के साथ। इसी तरह फ़िअल मुज़ारे भी है, इसको भी हम 3 तरह से लिख सकते हैं, जैसे यफ़अलु आइन की ज़बर के साथ, यफ़इलु आइन की ज़ेर के साथ, और यफ़उलु आइन के पेश के साथ। सही है। तो अभी हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह तीनों एग्जाम्पल्स मौजूद हैं। यहाँ पर फ़िअल यरसुदु में स्वाद पर पेश है, फ़िअल यंजिलु में ज़ा पर ज़ेर है, और फ़िअल यफ्तहु में ता पर ज़बर है। अभी हम सिर्फ गर्दानों की प्रैक्टिस करेंगे। प्रैक्टिस इस हिसाब से कि हम सिर्फ उसको पढ़ना सीखेंगे कि हमें वो आती है या नहीं आती। तो मेरे साथ आप पढ़ने की कोशिश करें। यरसुदु, यरसुदानी, यरसुदूना। तरसुदु, तरसुदानी, यरसुदना। अलामत मुज़ारे 4 हैं, वो आपको याद होनी चाहिए। एक या, फिर ता, फिर अलिफ और ये नून। ये चारों हमें अलग अलग तरह से बताती हैं कि अलिफ और नून तो बहुत आसान है, यानी कि इस अलिफ हो तो इसमें मैं का तर्जमा होगा, और नून हो तो इसमें हम का तर्जमा होगा। बाकी या में वो का तर्जमा होगा, लेकिन ता जो है इसमें तुम का तर्जमा ज़्यादातर नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर जो तरसुदु और तरसुदानी है, इन दोनों में ता इस्तेमाल हुआ है, लेकिन हम इन दोनों का तर्जमा भी तुम से ही करेंगे। ठीक है, तो इसलिए ये या ये 4 सीगों में इस्तेमाल हुई है, और ता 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 ये टोटल कुल मिला के 8 सीगों में इस्तेमाल हुए हैं, और अलिफ और नून ये एक एक में। पढ़े अब। यरसुदु, यरसुदानी, यरसुदून, तरसुदु, तरसुदानी, यरसुदना। फिर तरसुदु, तरसुदानी, तरसुदून, तरसुदीन, तरसुदानी, तरसुदून, अरसुदु, नरसुदु, अरसुदु, नरसुदु। इसको हम और तरह से भी पढ़ सकते हैं। नोट कीजिएगा कलर्स को। यंजिलु, तंजिलु, तंजिलु, अंजिलु, नंजिलु। पहले इन 5 सीखों को एक साथ पढ़ लें जो एक जैसे हैं। तंजिलु, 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 अंजिलु, नंजिलु। ठीक है, दोबारा। तंजिलु, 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 अंजिलु, नंजिलु। फिर इन 4 सीखों को एक साथ पढ़ लें। यंजिलानी, तंजिलानी, तंजिलानी, तंजिलानी। सही है, दोबारा नोट कर लें। अच्छा, यहाँ पर आपको 2 ज़बर नजर आएंगे, ये 2 ज़बर नहीं है,
یہ ایک زبر نون کی ہے، نون زینی کی، اور دوسری زبر لام الف زبر لا کی ہے، تو دونوں ساتھ میں ہو گئی ہیں۔ تنزلانی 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 تنزلانی، صحیح ہے۔ اب ینزلون تنزلون، یہ دونوں ایک جیسے، پھر ینزلن تنزلن، دوبارہ پڑھ لیتے ہیں، ینزلو تنزلو تنزلو انزلو ننزلو، تنزلانی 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 تنزلانی، ینزلون تنزلون ینزلن تنزلن۔ اب یہ آخری سب سے منفرد اور الگ ہے، اسے ہم پڑھیں گے تنزلین، ٹھیک ہے۔ دوبارہ ینزلو تنزلو تنزلو انزلو ننزلو، ینزلانی تنزلانی تنزلانی تنزلانی، ینزلون تنزلون ینزلن تنزلن، اور آخر میں تنزلین۔ اب یہاں پر آ جائے، یفتح یفتحانی یفتحون، تفتح تفتحانی یفتحن، تفتح تفتحانی تفتحون، تفتحین تفتحانی تفتحن، افتح نفتح۔ اب دوسری طرح پڑھتے ہیں، یفتح تفتح تفتح افتح نفتح، دوبارہ پڑھیں، یفتح تفتح تفتح افتح نفتح، یفتحانی تفتحانی تفتحانی تفتحانی، یفتحانی تفتحانی تفتحانی تفتحانی، یفتحون تفتحون یفتحون تفتحون، اور یفتحن تفتحن، اور آخری رہ گیا ہمارا تفتحین، بس اس کو یہی کلر رہنے دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو پریکٹس کرنی ہے، یہ میں نے پریکٹس کے لیے آپ کے سامنے تینوں گردانیں رکھی ہیں، جتنا ہو سکے پڑھیں، 5 بار 10 بار 15 بار، جب تک آپ کو یاد ہو جائے۔ اب چلتے ہیں ہماری نیکسٹ ایکٹیویٹی کی طرف، جس کا نام ہے فعل ماضی اور مضارع کے ساتھ فاعل اور مفعول کا استعمال۔ ابھی ہم صرف فاعل کا استعمال دیکھتے ہیں، پھر ہم انشاءاللہ مفعول کا استعمال دیکھیں گے۔ ہمیں پتہ ہے کہ فعل کے اندر، پھر چاہے وہ فعل ماضی ہو یا فعل مضارع ہو، فعل کے اندر ہی اس کا فاعل موجود ہوتا ہے، جو ضمیر کی صورت میں ہوتا ہے۔ تو یہاں سے انت سے لے کر ہن تک نوٹ کر لیں، یہاں پر انت سے لے کر یہ جو ہن تک ہے، یہ تمام ضمائر ان کے اندر موجود ہیں، اور ان کے اندر یہ ضمائر موجود ہے جو ریڈ کلر دیے ہوئے ہیں ان کی صورت میں۔ ویسے یہ رائٹنگ اتنی کلیئر نہیں ہے، لیکن تھوڑی ایڈجسٹ کر لیجئے گا، صحیح ہے۔ تو انا میں، ذہبتو میں انا کی ضمیر تو کی صورت میں موجود ہے، اذهب میں نوٹ کرتے جائیں، ٹھیک ہے۔ دوبارہ میں بتاتی ہوں، ذہبتو میں انا کی ضمیر تو کی صورت میں موجود ہے، اس کی وجہ سے ہم اس کا ترجمہ کریں گے میں، ذہبتو میں گیا، اذهب اس میں الف کی صورت میں موجود ہے، تو اس کا ترجمہ کروں گی میں جاؤں گا، صحیح ہے۔ نحنو میں نا کی صورت میں موجود ہے، اور نذهب میں نون کی صورت میں موجود ہے۔ ذہبتا میں تا کی صورت میں، تذهب میں بھی تا کی صورت میں، انتما میں تما کی صورت میں، تذهبانی میں تا کی صورت میں۔ جو آنی ہے یہ مثنیٰ کا صیغہ بتا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ ذہبتم میں تم کی صورت میں، اور تذهبون میں تا کی صورت میں، ذہبتی میں اور تا کی بھی صورت میں، اور واو اور نون کی صورت میں، ان دونوں صورتوں میں بھی آپ سمجھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ذہبتی میں تی تا زیر تی کی صورت میں، اور تذهبین میں تا زبر ت اور یا نون کی صورت میں، ذہبتما میں تما کی صورت میں انتما ضمیر موجود ہے، اور تذهبانی میں تا اور الف نون کی صورت میں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح انتن میں بھی ہوا، اور یہاں پر ہوا کی ضمیر ذہب میں نہیں موجود، اس کو ہم اندر ہی مانیں گے، تو یہاں پر ہم ہوا کی ضمیر کو ہلکا سا لکھ لیتے ہیں، یہ اس کے اندر موجود ہے۔ یذهبو میں بھی یا ایک تو یا کی صورت میں موجود ہے، یا پھر ہم کہیں گے کہ اس کے اندر ہوا کی صورت میں موجود ہے۔ ذہبا میں الف کی صورت میں ہما کی ضمیر موجود ہے، اور یذهبانی میں یا اور الف اور نون کی صورت میں، ہم کی ضمیر بھی اسی طرح موجود ہے، ہی کی ضمیر بھی ذہبت میں تا کی صورت میں موجود ہے، یا ہم کہیں گے کہ اس کے اندر ہی کی ضمیر ہے جو ہمیں ظاہر نہیں ہو رہی۔
तज़हबु में भी बिल्कुल यही सूरत है, सही है। और हुमा में तज़हबता में हुमा की ज़मीर ता की सूरत में मौजूद है, और तज़हबानी में ता और अलिफ नून की सूरत में हुन्न भी बिल्कुल इसी तरह है, ठीक है। तो इनके अंदर चाहे फ़ेल माजी हो चाहे फ़ेल मुज़ारे, फ़ाइल इनके अंदर ज़मीर की सूरत में मौजूद होता है। हाँ, फिर हम वो फ़ाइल ज़ाहिर की सूरत में बाहर निकालते हैं। और आपको याद होगा कि पीछे हम ये 4 सूरतें पढ़ आए हैं जिनमें फ़ाइल और मफ़ऊल दोनों किन किन सूरतों में किस किस तरह इस्तेमाल होते हैं। उनमें से ये हमारी आज की पहली सूरत है जिसमें फ़ाइल और मफ़ऊल दोनों ज़ाहिर इस्तेमाल होंगे, फिर चाहे वो फ़ेल माजी हो या चाहे फ़ेल मुज़ारे हो। और यहाँ पर दोनों अफ़आल की मिसालें हमारे पास मौजूद हैं, फ़ेल माजी की भी और फ़ेल मुज़ारे की भी, ठीक है। तो फ़ाइल और मफ़ऊल दोनों ज़ाहिर, ये पहली सूरत कौन सी है, नोट कर लें। इसमें फ़ाइल और मफ़ऊल दोनों ज़ाहिर हैं। मिसाल है हमारे पास ज़रब ज़ैदुन अमरन, ये ज़ैद यहाँ पर ज़ाहिर है और अम्र भी यहाँ पर ज़ाहिर है। और ज़ैद की एराबी हालत हालत रफ़ा है और अमरन की एराबी हालत हालत नसब है। ज़ैद ने अम्र को मारा, यहाँ पर अम्र में जो वाव है इसको आप इग्नोर कर दें, ठीक है। ज़ैद ने अम्र को मारा। फ़ेल मुज़ारे में देखें, यज़रबु ज़ैदुन अमरन, ज़ैद ने ज़ैद अम्र को मार रहा है, इसका आप तर्जुमा मुज़ारे में करेंगे, ज़ैद अम्र को मार रहा है। तो ये पहली सूरत है जिसमें फ़ाइल और मफ़ऊल दोनों ज़ाहिर आ गए। अब दूसरी सूरत की तरफ आएँ। इस सूरत में हमने फ़ाइल ज़मीर हो और मफ़ऊल ज़ाहिर हो, सही है। ये सूरत कौन सी है, ये नंबर 2 है, दूसरी सूरत। और इस सूरत में फ़ाइल ज़ाहिर और मफ़ऊल भी ज़ाहिर। तो इसमें हम फ़ेल माजी की मिसाल लेते हैं, फिर हम फ़ेल मुज़ारे की मिसाल देखेंगे। ज़रबतु अमरन, यहाँ पर तू की सूरत में फ़ाइल मौजूद है। ज़रबना बकरन, यहाँ पर ना की सूरत में बकरन मौजूद है, सॉरी ना की सूरत में यहाँ पर फ़ाइल मौजूद है। तो ज़रबतु मैंने मारा, किसको मारा, अमरन, ये मफ़ऊल है अम्र को। ज़रबना हमने मारा, किसको मारा, बकरन, बकर को, ठीक है। इसी तरह मुज़ारे की तरफ आएँ। अज़रबू, यहाँ पर बू नहीं, यहाँ पर अलिफ की सूरत में अज़रबू में जो अलिफ है इसमें मैं मौजूद हूँ, और नज़रबू इसमें नून की सूरत में हम मौजूद हैं। तो अज़रबू मैं मार रहा हूँ या मैं मारूंगा, अमरन अम्र को, नज़रबू हम मार रहे हैं, बकरन बकर को। तो ये हमारे पास इस जुमले में फ़ाइल भी है, मफ़ऊल भी है, फ़ेल मुज़ारे में भी, फ़ेल माजी में भी। और फ़ाइल हमारा ज़मीर की सूरत में है और मफ़ऊल हमारा ज़ाहिर की सूरत में है, ये दूसरी हो गई। अब तीसरी, यहाँ पर ये तीसरी किस्म है जिसमें हमारा फ़ाइल ज़ाहिर है और मफ़ऊल ज़मीर है, ठीक है। तो ऐसी किस्म जिसमें फ़ाइल ज़ाहिर हो और मफ़ऊल ज़मीर हो। यहाँ पर ये जो रेड डॉट्स दिए हुए हैं इसको प्लीज़ इग्नोर कीजिएगा, ये सेट नहीं हो रहे। तो आई होप आपको राइटिंग समझ में आ रही होगी। फ़ेल माजी और फ़ेल मुज़ारे हम दोनों की मिसालें देखते हैं। ज़रबहु ज़ैदुन, अब ये ज़ैदुन हालत रफ़ा में है इसलिए ये फ़ाइल ज़ाहिर है, क्योंकि आपको पता है कि फ़ाइल हालत रफ़ा में होता है। इस जुमले के जो असल तरतीब थी वो ये थी, ज़रब ज़ैदुन। अब ज़ैद एक है इसलिए हम यहाँ पर ज़रब इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन अगर यहाँ पर दो भी होते, मसलन ज़ैद और हामिद मिलकर दोनों उसको मारते, तो हम यहाँ पर फिर भी सीगा पहला ही लगाते, क्योंकि ये पॉइंट भी आपको जहन में होनी चाहिए कि जब हमारा फ़ाइल ज़ाहिर हो जाए तो हम उसमें सिर्फ पहला और 14 सीगा इस्तेमाल करते हैं। पहला हमारा मुज़क्कर के लिए और 14 सीगा हमारा मुअन्नस के लिए। मसलन अगर यहाँ फातिमा मारती तो हम कहते ज़रबत फातिमतु, यानी कि फातिमा ने मारा। तो ज़रब ज़ैदुन, ज़ैद ने मारा हु उसे, ठीक है। तो अब ये क्योंकि ये जो हु ज़मीर है ये अकेली नहीं आती, तो इसको अपने साथ किसी न किसी को जोड़ना पड़ेगा। तो ज़ैद ने इसे अपने साथ नहीं जोड़ा, तो हमने उससे ज़रब के साथ जोड़ दिया, ज़रबहु ज़ैदुन, ज़ैद ने उसे मारा। इसी तरह दूसरी मिसाल देख लें, ज़रबहुम ज़ैदुन, ज़रब मारा, ज़ैदुन ज़ैद ने किसे मारा,
ہم انہیں، تو ہم یہ ویسے آخر میں آتی کیونکہ مفعول عام یہ ہوتا ہے، پہلے فعل آتا ہے پھر فاعل پھر مفعول، لیکن یہ ہم کو ہم یہاں پر ضربہ کے ساتھ ملا لیں تو ضربہم زید، انہیں زید نے مارا. ٹھیک ہے، اب یہاں پر آ جائیں. یضربہ زید، زید اسے مار رہا ہے، اور یضربہن زید انہیں مار رہا ہے. یہ صرف مثالیں ہیں ایسے ہی. ٹھیک ہے، تو یہ تیسری قسم ہے جس میں فاعل ظاہر ہو اور مفعول ضمیر ہو. اب ہمارے پاس چوتھی اور آخری قسم ہے جس میں ہمارا فاعل اور مفعول دونوں ضمیر کی صورت میں ہیں. فاعل اور مفعول دونوں ضمیر کی صورت میں. فعل ماضی کو دیکھ لیتے ہیں، پھر فعل مضارع کو بھی ہم دیکھیں گے. فعل ماضی کی مثال ہے ضربتہ. اب ضربتہ میں جو تو ہے یہ میں کو ظاہر کر رہا ہے اور ہو اس کو ظاہر کر رہا ہے، یعنی کہ وہ. تو میں نے اسے مارا. ضربتہم میں نے انہیں مارا. ہم انہیں، تو یہاں پر میں، یا پھر اگر ہم یہاں پر کہتے ضربتا، تو کی جگہ ہم تا استعمال کرتے ضربتا ہم، یعنی کہ تم نے انہیں مارا. پھر ہم اس کا ترجمہ تم نے کرتے. پھر اگر ہم یہاں پر مثلا کرتے ضربتی تو تم نے انہیں مارا، یعنی کہ تم مونس نے انہیں مارا. ضربتی ہم تم، کیونکہ تازید کے ساتھ پھر ہا کو ہم نہیں پڑھتے، ہم پڑھتے ہیں، تو ضربتی ہم. اسی طرح یہاں فعل مضارع کے پاس آ جائیں. ازربو کا، ازربو یہ جو الف ہے یہ میں کا بتا رہا ہے اور کا تمہارا بتا رہا ہے. ازربو کا میں تمہیں مار رہا ہوں. ازربو کا میں تمہیں مار رہا ہوں. مثلا میں یہاں پر کہتی ازربو کما، میں تم دونوں کو مار رہی ہوں. صحیح ہے. ازربو کم میں تم سب کو مار رہی ہوں. یا نضربو، مثلا از کو میں نز لکھوں، نضربو ہو میں ہم اسے مار رہے ہیں. صحیح ہے. اسی طرح نضربو کی ہم تم مونس کو مار رہے ہیں. ازربہم میں انہیں مار رہا ہوں، اور ازربکما میں تم دونوں کو مار رہا ہوں. صحیح ہے. تو یہ ایسے ہو جائے گا. تو ہمارے پاس 4 صورتیں ہوئیں. ایک، فاعل اور مفعول دونوں ضمیر. دوسری، فاعل اور مفعول دونوں ظاہر. پھر فاعل ضمیر مفعول ظاہر. پھر فاعل ظاہر اور مفعول ضمیر. تو یہ ہماری چوتھی صورت تھی. یہ ذہن میں رکھ لیں. اب یہ آخری ایکٹیویٹی ہماری، ان میں سے ہم فعل، فاعل اور مفعول کو تلاش کریں گے. میں کچھ کو ہی کروں گی، باقی تقریباً آپ خود کریں گے. صحیح ہے. نجعلھا، نجعلو، نجعلو، یہ جو نون ہے یہ ہم کا ترجمہ دے رہا ہے. نجعلو ہم نے بنایا. کس سے بنایا؟ اب یہ ہا جو ہے یہ مفعول ہے، تو نجعلو میں نون یہ فاعل ہے اور ہا مفعول ہے. نجعلھا ہم نے بنایا اسے، لکم تمہارے لیے. کیا بنایا؟ ہمارے پاس دوسرا مفعول بھی یہاں پر ہے. یہ پہلا مفعول ہے ہا، اسے کیا بنایا؟ تذکرۃً، نصیحت. تذکرہ یہ مفعول نمبر 2 ہے ہمارا. نجعلھا لکم تذکرۃً ہم نے بنایا اسے تمہارے لیے نصیحت. لا تحسبوہ، تحسبوہ یہ تحسبو یہ ماضی ہے یا مضارع ہے؟ تا علامت مضارع ہے، جس طرح نجعلو میں نون علامت مضارع ہے. تحسبو، تحسبون، یہاں پر اس کا نون ڈراپ ہے. یہ اصل میں تھا تحسبون، تم سب گمان کرتے ہو یا کر رہے ہو. لیکن اس کا نون کیوں غائب ہے یہ بھی ہم انشاءاللہ آگے چلیں گے. اب آپ کو یہ بھی پتہ چل گیا کہ اس کا نون گر بھی سکتا ہے. تو لا تحسبوہ مت تم گمان کرو اسے. تحسبون تم گمان کر رہے ہو. لا تحسبو مت تم گمان کرو ہو اسے، شر لکم برا اپنے لیے. تو تحسبو فعل، فاعل مفعول، اور شرن یہ دوسرا مفعول. اسی طرح لولا یہ ابھی ہم نے نہیں پڑھا. جو لفظ ہم نے نہیں پڑھے ہیں اس کو ہم فی الحال لائن دے دیتے ہیں. ٹھیک ہے. لولا کیوں نہیں، اس کا ہم ترجمہ اس طرح کریں گے، از جب، یہ بھی ہم نے نہیں پڑھا.
समिअतुमूहु, ये हमारा आज का मेन लफ्ज है। समिअतुमूहु, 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 ये माजी है या मुजारे है, नोट कर लें। सोचें। सही, ये माजी है, ये मुजारे नहीं है, क्योंकि इसमें कोई भी अलामत मुजारे नहीं लगी। ना तो इस पे या है, ना तो इसमें ता है, ना तो इस पे अलिफ है, ना तो इसमें नून है, चारों अलामत मुजारे नहीं है। तो समय तुम, ये असल में था समय तुम। अब तुम को हमने हा के साथ मिलाने के लिए तुमू लिख दिया। ये पॉइंट भी शायद मैंने पीछे बताई है, अगर नहीं बताई रह गई है तो अभी नोट कर लें। तुम को जब हम हा के साथ मिलाकर यानी कि मफऊल के साथ मिलाकर लिखेंगे तो ये तुमू बन जाएगा, बाकी और नहीं बनेंगे, बस यही। समय तुम सबने सुना। समय तुमूहु, तुम सबने सुना उसे। ये उसे जो है ये इसका मफऊल है। लौला, क्यों नहीं, इस जब समय तुमूहु, तुम सबने सुना उसे। जन्नल मोमिनून, तो गुमान किया मोमिनों ने, वल मोमिनातु, और मोमिन मर्दों और औरतों ने, बिअनफुसिहिम, अपने अंदर, खैरन, खैर। ये हजरत आयशा के बारे में है, जब हजरत आयशा के बारे में वाक़या इफ्क मशहूर हुआ था, आपको पता है, उन पर इल्ज़ाम लगाए गए थे, तो अल्लाह ताला ने आयशा के लिए सूरह नूर में जो आयतें नाजिल की थी वो है। लौला इस समय तुमूहु, क्यों नहीं जब तुमने सुना उसे, यानी उस वाक़े को, उस बात को जो आयशा के बारे में बताई गई थी। ज़न्नल मोमिनून वल मोमिनात, गुमान किया मोमिन मर्दों और औरतों ने। अब ये मोमिनून और मोमिनात, ये भी आप जानते हैं जमा है और जमा सालिम है। बेअनफुसिहिम, अपने अंदर, खैरन, खैर। सही है। अब यहाँ पर अला तुहिब्बून, ये हमारा आज का मेन वर्ड है, क्योंकि हम अभी यही समझ रहे हैं। तुहिब्बून, अच्छा यहाँ पर आप नोट करेंगे कि बा पर शद आई है, ये भी हमने नहीं सीखा कि बा पर शद क्यों आई है, वो भी हम इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता सीखेंगे। असल में एक बात बताऊं, इन मिसालों के जरिए ना आप आगे ये भी जानेंगे कि अभी क्या रह गया है सीखने के लिए और अभी हमने क्या सीखना है। तो तुहिब्बून, तुम मोहब्बत करते हो या कर रहे हो। तुहिब्बून, अला तुहिब्बून, क्या नहीं तुम मोहब्बत करते। अला का तर्जमा होगा क्या नहीं। यह हमजा इस्तिफाम है, यानी कि सवाल पूछने के लिए आता है, अभी हमने ये नहीं पढ़ा। ला नहीं के लिए आता है, तो अला क्या नहीं, तुहिब्बून, तुम सब पसंद करते हो, अन यगफिरल्लाहु लकुम, कि अल्लाह तुम्हें मग़फ़िरत करे, अल्लाह तुम्हारी मग़फ़िरत करे। यगफिरल्लाहु, यगफिर, ये हमारा अलामत मुज़ारे का पहला सिगा, गफ़रा यगफिरु, यानी ढांप देना, हिफाजत कर लेना, बख्श देना, ठीक है। यगफिरुल्लाह फ़ेल और फ़ाइल, इसमें फ़ाइल ज़ाहिर हो गया अल्लाह की सूरत में, क्योंकि अल्लाह हालत रफ़ा में है। सही है, बातें समझ में आ रही हैं ना। इसी तरह तुक्रिहू, आपने इसको नोट करना है। और वला तुक्रिहू फ़तयातिकुम अलल बिगाई, वला तुक्रिहू, तुम मजबूर कर रहे हो। तुक्रिहू, तुम मजबूर कर रहे हो। वला तुक्रिहू, काफराहा, करहा, मजबूर करने के लिए आता है। वला तुक्रिहू, और तुम मजबूर ना करो। फतयातिकुम, ये मुजाफ मुजाफ इन्हें मिलकर मफऊल है, किसको तुम मजबूर ना करो। फतयातिकुम, अपनी गुलामों को, अपनी लोंडियों को, अलल बिगाई, बेहयाई पर, तुम बेहयाई पर अपनी लोंडियों को मजबूर ना करो। ये भी सूरह नूर में ही अल्लाह ने बताया है। फिर वल्लाहु, ये फ़ाइल पहले आ गया, और आपको पता है कि जब फ़ाइल पहले आ जाए तो वो जुमला इस्मिया बन जाता है। अब हम इसे अल्लाह को फ़ाइल नहीं कहेंगे, बल्कि अल्लाह ये हो जाएगा मुब्तदा, क्योंकि मुब्तदा हालत रफ़ा में होता है, तो अल्लाह भी हालत रफ़ा में। यरज़ुकु, इसके अंदर हम हुआ की ज़मीर को मान लेंगे। यरज़ुकु, वो रिज़िक देता है। वैसे यरज़ुकुल्लाहु ये नॉर्मल जुमला था, यरज़ुकुल्लाहु, अल्लाह रिज़िक देता है। वल्लाहु यरज़ुकु, अल्लाह ही रिज़िक देता है, अल्लाह रिज़िक देता है, वो अल्लाह रिज़िक देता है। इसका हम तर्जुमा ऐसे करेंगे, फाइल को आगे लाने से इस तरह हम सख्ती पैदा करते हैं बात में। वल्लाहु यरज़ुकु, अल्लाह रिज़िक देता है, वो अल्लाह रिज़िक देता है। मैं यशाउ, जिसको चाहे, बगैर हिसाब, बगैर हिसाब, ठीक है। ला यमलिकूना, ये भी अब नोट कर लें। ला यमलिकूना, यमलिकूना, मलका यमलिकू, ये अख्तियार रखने के लिए आता है, ठीक है, बादशाही रखने के लिए। ला यमलिकून, तुम नहीं अख्तियार रखते। ला यमलिकून, वो सब अख्तियार रखते हैं, ठीक है। ला यमलिकून, वो सब अख्तियार नहीं रखते, सॉरी यहाँ पर तुम नहीं है, वो है।
क्योंकि ये علامت مضارع یا وہ کے بارے میں ہمیں بتا رہی ہے. ٹھیک ہے، اگر یہ یہاں پر تملکون ہوتا تو تم کا ترجمہ کرتے. لا یملکون، تم سب اختیار نہیں رکھتے. لِأَنفُسِهِمْ، اپنے لیے. ضرن، کس کا اختیار؟ یہ ضرن یہاں پر مفعول ہے اور نفعن بھی یہاں پر مفعول ہے، باقی اس میں فاعل اندر موجود ہے. لا یملکون، وہ اختیار نہیں رکھتے. لِأَنفُسِهِمْ جار اور مجرور ہے. ضرن نفع کا، اور ولا نفعن اور نہ نقصان کا. ولا یملکون، اور نہ وہ اختیار رکھتے ہیں فعل اور فاعل. موتن، حیاتی کا، مرنے کا. ولا حیاتن، نہ ہی حیاتی کا. ولا نشورن، یہ تینوں مفعول ہیں. یہ مفعول نمبر 1، مفعول نمبر 2، مفعول نمبر 3. ٹھیک ہے، یہ تو تینوں مفعول ہیں. نہ تم اختیار، نہ وہ اختیار رکھتے ہیں موت کا، حیاتی کا، اور نہ نشور کا. نشور کہا جاتا ہے دوبارہ اٹھنے کو. ٹھیک ہے، اسی طرح یحشرہم، یوم و یوم، اس کو ابھی ہم نے نہیں پڑھا. یحشرہم کو نوٹ کر لیں. حشرہ یحشرو. ٹھیک ہے، یحشرو کہا جاتا ہے جمع کرنے کو. یحشرو وہ جمع کرے گا، ہم انہیں. یہ تینوں ہیں. یحشرو میں فعل اور فاعل اس کے اندر ہے ہوا کی صورت میں. پھر ہم، یہ اس کا مفعول ہے. تو یحشرہم وہ جمع کرے گا انہیں. وما یعبدون، اور وہ عبادت نہیں کرتے. من دون اللہ، اللہ کے سوا. یہ آدھی آیت ہے، بس یہاں پر جو مین الفاظ ہیں یعبدون اور یحشرون. یعبدون میں بھی فعل فاعل اور مفعول ہے، جسی طرح یحشرہم میں فعل فاعل اور مفعول ہے. یعبدون میں صرف فعل اور فاعل ہے، جبکہ یحشرون میں فعل فاعل اور مفعول تینوں ہے. ہم، یہ یہاں پر مفعول ہے، اور یحشرو یہ پہلا صیغہ ہے، اس کے اندر ہوا کی ضمیر موجود ہے. اسی طرح تصبرون، اتصبرون، یہ سوال پوچھنے کے لیے آیا ہے. اتصبرون، کیا تم صبر کرتے ہو؟ تصبرون، صبر یصبرو سے. تصبرون، تا تمہارے بارے میں بتا رہا ہے، اور اون جمع کے بارے میں، یعنی تم سب جمع میں. اتصبرون، کیا تم سب صبر کرتے ہو؟ وکان ربک بصیرا، کان بھی ابھی ہم نے نہیں پڑھا. ربو کا ہم نے پڑھا ہے مضاف مضاف الیہ مل کر. تمہارا رب بصیرا نگہبان ہے. ٹھیک ہے، اور سوف یعلمون، سوف یہ مضارع کے ساتھ آتا ہے، جلدی کے معنی میں معنی دیتا ہے. اگر آپ یہ کہنا ہو کہ نا میں یہ کام جلدی کروں گی، تو آپ اس کے سے پہلے سین یا سوف لگائیں گے. انشاءاللہ اس کی ایکٹیویٹی بھی ہم آگے کریں گے. وسوف یعلمون، یعلمون، اب آپ یہ نوٹ کر لیں خود کون سا صیغہ ہے، فعل ہے، فاعل ہے یا نہیں ہے. اب یہ فعل اور فاعل تو ہے، لیکن اس کا مفعول یہاں پر موجود نہیں ہے. مفعول حالت نصب میں ہوتا ہے، تو یہ نوٹ کر لیں. ہین یرون العذاب، یہ ہی نہ نون زبر نہ، یہ حالت نصب ہے. ہین یرون العذاب، یعلمون وہ سب جان لیں گے. یا کی وجہ سے وہ کا ترجمہ کر رہی ہوں، اور اون کی وجہ سے سب کا ترجمہ کر رہی ہوں. یعلمون وہ سب جان لیں گے. ہین یرون العذاب، جب عذاب دیکھیں گے. ٹھیک ہے، تو وہ جان لیں گے. اب یہاں پر سوال آتا ہے کیا جان لیں گے؟ من اضل سبیلا، کہ ان میں سے گمراہ کون ہے، سیدھے راستے سے تھڑا بھٹکا ہوا کون ہے. ہی نہ یرون العذاب، کب جان لیں گے؟ جب عذاب دیکھ لیں گے. تو یہ یہاں پر بہت لمبا سینٹینس ہے، انشاءاللہ اس کو اینالائز بھی ہم آہستہ آہستہ کرنا سیکھ لیں گے. ام تحسبو، ام کیا، یہ بھی سوال پوچھنے کے لیے آتا ہے. تحسبو، تحسبو علامت مضارع تا ہے، تو ہم اس سے فعل مضارع کہیں گے. تحسبو میں، تحسبو یہ کون سا صیغہ ہے؟ تحسبو، اس کا ہم ترجمہ دو طرح سے کر سکتے ہیں. ایک وہ مونس گمان کرتی ہے، کر رہی ہے، اور تحسبو تم مذکر گمان کر رہے ہو، تو اس کا ترجمہ ہم تم مذکر کیسے کریں گے. ام تحسبو، کیا تم مذکر گمان کر رہے ہو. ان اکثرہم، یعنی کہ یہ بات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کی جا رہی ہے. استحسبو میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ام تحسبو، یا تم گمان کرتے ہو، یا کیا آپ گمان کرتے ہیں. ان اکثرہم، کہ ان میں سے اکثر. یسمعون، یسمعون یا علامت مضارع اور اون جمع کے لیے، تو یسمعون وہ سب سنتے ہیں. او یعقلون، یا وہ سب عقل رکھتے ہیں. کیا آپ گمان کرتے ہیں ان کہ یقیناً اکثرہم
یہ بھی مضاف الیہ ہے، یسمعون او یعقلون، یہ وہ سب سنتے ہیں اور وہ سب عقل رکھتے ہیں۔ اسی طرح یعبدون پہلے آ چکا ہے، من دون اللہ، یعبدون وہ سب عبادت کرتے ہیں، من دون اللہ اللہ کے سوا، کس کی عبادت کرتے ہیں؟ اب یہ یہاں پر اس کا مفعول آ رہا ہے، ما لا ینفعہم ولا یضرہم، ینفعہم یہ فعل اور فاعل اور مفعول ہے، فاعل اس کے اندر ہوا کی صورت میں موجود ہے اور یضرہم اس میں بھی ہوا کی صورت میں موجود ہے۔ اب یضر میں را پر پیش کیوں آیا ہے یہ بھی ہم انشاءاللہ آگے دیکھیں گے۔ تو یعبدون وہ سب عبادت کرتے ہیں، من دون اللہ اللہ کے سوا، ما لا ینفعہم ولا یضرہم اس کی جو نہ اسے نفع دے اور نہ ہی انہیں یعنی جو عبادت کرتے ہیں انہیں، یہ جمع ہے ہم، یہ مفعول ہے انہیں، نہ انہیں کوئی فائدہ دے وہ، اور وہ جو جس کی عبادت کرتے ہیں، ینفعہم وہ انہیں نفع دیتا ہے۔ اس کا ہم عام ترجمہ ایسے کریں گے، ینفع وہ نفع دیتا ہے، فعل اور فاعل ہم انہیں۔ اسی طرح یضرہم یضر وہ نقصان دیتا ہے ہم انہیں، لا ینفعہم ولا یضرہم نہ وہ انہیں نقصان دیتا ہے نہ وہ انہیں نفع دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ اللہ کے علاوہ ایسی چیزوں کی عبادت کرتے ہیں جو نہ انہیں نقصان دیتا ہے نہ انہیں نفع دیتا ہے۔ تو یہ الحمدللہ آج کی کلاس ہو گئی، کل ہم انشاءاللہ اسی ٹاپک کو مزید کھولیں گے، مزید سمجھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔